अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जिस तरह से मुस्लिम लड़कियां ट्रैप हो रही हैं और गैर मुस्लिम से शादी कर रही हैं, तो उसमें कुछ ख़ास बातें हैं जो हमें जानना ज़रूरी है। एक लड़की जो मुस्लिम घर में पैदा हुई है, उसने 20 साल करीब मुसलमान के घर में गुजारा है, उसे ये तस्वुर पता है अल्लाह कौन है, ज़िंदगी का मकसद क्या है, मरने के बाद क्या होगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है, किसे जन्नत मिलेगा, किसे दोजख मिलेगा। और उसके बाद भी वो अचानक से ईमान छोड़ने को तैयार हो जाती हैं और शादी करने को किसी से भी तैयार हो जाती हैं और अपनी ज़िंदगी जो है ईमान छोड़ करके गुजारने को तैयार हो जाती है। ये बहुत बड़ा सवाल है, हमें गौर व फिक्र करना चाहिए, सोचना चाहिए। असल क्या है कि उम्मत में गौर व फिक्र का मादा ही नहीं रहा, बल्कि उस मादे को धीरे धीरे ख़त्म किया गया। चूँकि हमें बताया गया है कि दीन में दिमाग नहीं लगाना, बस जो बोलें उलमा सुन लो, जो बातें आपको हदीस में आती है सुन लो, जो बातें आपको बताया जाता है सुन लो। लेकिन अल्लाह ताला खुद कुरान के बारे में कहते हैं, इबादुर रहमान तो वो हैं कि जब मेरी आयतें सुनते हैं तो औंधे मुंह गिर नहीं पड़ते हैं, बल्कि गौर व फिक्र करते हैं। तो अल्लाह ताला तो गौर व फिक्र को तरजीह दे रहा। अल्लाह ताला बार बार कह रहा है कि हमारी नसीहत तो उलुल अलबाब ही हासिल करते हैं। मतलब जो लोग इंटेलेक्चुअल लोग हैं, जिनके पास दिमाग है, सलाहियत है, विजडम है, वही लोग इस्लाम की नसीहत को हासिल करते हैं, कुरान की नसीहत को हासिल करते हैं। लेकिन उसके बरअक्स उम्मत जो है गौर व फिक्र से बहुत दूर, उम्मत जो है इन सब बातों पे सोचने के बजाय, बल्कि हमें ये समझा दिया जाता है। किसी से अगर आप पूछेंगे, किसी आलिम से, या मस्जिद में बयान होगा या जुमे का खुतबा होगा इस टॉपिक पे, तो एक लाइन में सारा सोल्यूशन देके निकल जाएंगे कि भाई हमारे अमाल ख़राब हैं, हमारा ईमान कमज़ोर है। बस एक जनरल स्टेटमेंट दिया और पार हो गए। कोई माइक्रो एनालिसिस नहीं, कोई रिसर्च नहीं। आपको मैं बताऊं कि क्यों लड़कियां ईमान छोड़ के चली जाती हैं, क्यों चली जा रही हैं, जबकि ईमान की कीमत, ईमान की ताकत, इसका अंदाज़ा इतनी कीमती चीज़ है, इसका अंदाज़ा सिर्फ क़यामत के दिन होगा, जब लोग जहन्नम को देखेंगे। क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट इंसान का ठिकाना जो है वो जहन्नम होगा। बचने के लिए ज़रूरी है ईमान का होना, आमिल सालिहात का होना, वतवासो बिल हक़ का होना, वतवासो बिस सब्र का होना। तो ये ईमान की अहमियत क्यों कम हो जाती है, या क्यों छोड़ देते हैं? बड़ी सिस्टमेटिक, बड़ी प्लानिंग से चीज़ें हो रही हैं। और हमारे उलमा हजरात को ज़्यादातर को इसलिए नहीं समझ में आता ये बातें कि ज़्यादातर का बैकग्राउंड जो है वो एक गांव का है, एक यतीम का है। इसमें कोई नेगेटिव वाली बातें नहीं है। एक गरीब परिवार का है और वो अपने घर से उठ करके मदरसा आए और वो 10 साल 12 साल मदरसे में गुजारा, और मदरसे से निकल के या तो किसी मदरसे में लग गए या किसी मस्जिद में लग गए। जो दुनिया की कॉन्स्पिरेसी या दुनिया की जो पैरेलल जो दुनिया में डेवलपमेंट हो रही हैं और इस्लाम के ख़िलाफ़ जो तदबीरें हो रही, उनका दूर दूर तक उनसे पाला नहीं पड़ता, उनका एक्सपोजर नहीं होता, और जिसके वजह से, एक्सपोजर ना होने की वजह से वो चीज़ों को कम्युनिकेट नहीं कर पाते। दो ऐसी चीज़ें हैं जो आपको, इस्लाम को पूरी तरह से खोखला कर रही है। नंबर 1, सोशल मीडिया। सोशल मीडिया एक्चुअली डिज़ाइन ही किया गया है। देखिए, इस्लाम से सारी ताकतों को पता है कि हम मुसलमान का ईमान जो है नहीं छीन सकते, अल्लाह पे यकीन नहीं छीन सकते, कुरान पे यकीन नहीं छीन सकते, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे यकीन नहीं छीन सकते, ज़िंदगी आखिरत का तस्वुर नहीं छीन सकते, ज़िंदगी का मकसद नहीं। तो इनके अंदर वसवसा पैदा करो, इनके अंदर गलत फहमी पैदा करो, इनके अंदर इनके धर्म को लेकर के शक पैदा करो, और ऐसी ऐसी चीज़ें बताओ कि यह ज़हनी तौर पर उलझ के रह जाए। अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं कि तुम्हारे ऊपर शैतान से बच के रहना, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। वो तुम्हारे ऊपर हमला करेगा आगे से, पीछे से, दाएं से, बाएं से, और कहाँ कहाँ से, इसका तस्वुर नहीं है। तो शैतान क्या फिजिकली हमारे पास आता है क्या? शैतान अपनी असल सूरत में आता है क्या? नहीं। शैतान दुनिया के मीडियम के थ्रू आता है, दुनिया की रिसोर्सेज के थ्रू आता है। शैतान दूसरे लोगों को
آپ کے خلاف بھی یوز کرتا ہے اور دوسرے سارے انسٹرومنٹ کو یوز کرتا ہے، لیکن ہمیں وہ چیز نہیں سمجھ میں آتی۔ سوشل میڈیا اتنا خطرناک ہے کہ آپ کو ایک پلیٹ فارم دیتا ہے، اور وہ پلیٹ فارم جو ہے وہ ایکچولی آپ کو ایکسپوز کرتا ہے، بے حیائی پہ، لوگوں سے تعلق بنانے پہ، لوگوں سے انٹریکٹ کرنے پہ ایکسپوز کرتا ہے۔ تو سوشل میڈیا سے دو کام ہو رہے ہیں اور وہ بڑی خطرناک ہے۔ پہلا کام، وقت سے پہلے لڑکے اور لڑکیوں کو، اسپیشلی دیکھیے ٹارگٹ میں لڑکیاں ہیں، وقت سے پہلے ان کو سیکسولی ایکسپوز کر دینا، یہ ایک بڑی خطرناک چیز ہے۔ جو ایک ڈیزائر جو ہے اس کے اندر پیدا کر دینا، اور ابھی ماں باپ سوچ ہی رہے ہیں کہ ہم اس کی شادی کریں گے، ہم اس کی کہیں انگیجمنٹ کریں گے، یا وہ پلان کر رہے ہیں کہ میری بیٹی پڑھ رہی ہے، ابھی نوکری کرے گی ابھی، لیکن اس کے ہاتھ میں اسمارٹ فون ہے اور وہ سوشل میڈیا سے جڑی ہوئی، اور وہ ہزاروں لوگوں سے جڑے ہوئے ہے نا۔ تو وہ ان کے اندر ایک ڈیزائر جو ہے، کسی کے بھی کانٹیکٹ میں وہ اگر آئی تو وہ دو کام کرتا ہے۔ چونکہ سوشل میڈیا ایزلی کانٹیکٹ دے رہا لوگوں سے، تو وہ کسی کے کانٹیکٹ میں آنا بہت آسان کام ہو گیا، یا کسی کا کانٹیکٹ کرنا آپ کے لیے بہت آسان ہو گیا۔ اب وہ دو کام کرتا ہے، پہلا ایک تو سیکسول ڈیزائر کو ابھار دیتا ہے، اور دوسرا اسلام سے بزن کر دیتا ہے۔ اسلام سے کیسے بزن کر دیتا ہے، یہ بہت اہمیت چیز ہے، اس پہ تو شاید تھوڑا سا کنٹرول کر بھی لے، لیکن اسلام سے جو چیزیں بزن کر رہی ہے وہ بڑی حیران کرنے والی ہے۔ یہ لوگ خاص کر کے بہت سارے یوٹیوب میں، سوشل میڈیا میں چینل بنا رکھے ہیں جو اسلام کے خلاف پروپگیٹ کرنے کے لیے، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، ان کی کیریکٹر، ان کی بیویوں کے ساتھ معاملات، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر، ایسی ایسی باتیں کہ اگر کوئی انسان اس کا قرآن پہ اور دینی تعلیم پہ اور دنیا کے ایکسپوزر پہ اگر اس کو علم نہیں ہے تو وہ گمراہ ہو جائے گا۔ اور اس میں سب سے زیادہ عورتیں ٹریپ ہو جاتی ہیں۔ عورتیں اس لیے ٹریپ ہوتی ہیں، لڑکیاں اس لیے ٹریپ ہوتی ہیں کہ ان کا دنیا کے بارے میں، دنیا کتنا خطرناک کانسپریسی کر رہا ہے، وہ اس سے بہت انجان ہے۔ وہ نیک ہوتی ہیں، شریف ہوتی ہیں، جذباتی ہوتی ہیں، ایموشنل ہوتی ہیں، اور وہ ایموشن میں بہہ جاتی ہیں۔ جب تک سچائی ان کے اوپر ظاہر ہوتا ہے تب تک بہت لیٹ ہو چکا ہوتا ہے۔ تو ایک سوشل میڈیا کے ذریعے ایک تو سیکسول ڈیزائر کو ابھارنا، اور دوسرا اسلام سے بزن کرنا۔ ایسی ایسی ویڈیو اسٹیج مینج رہتی ہے، خود مسلمان جو ہے، غیر مسلم بھی الگ الگ نام رکھ کر کے وہ ڈیبیٹ کریں گے کسی ایک، جیسے ٹی وی میں ڈیبیٹ ہوتا ہے، تو وہ ٹی وی ڈیبیٹ جو ہے، وہ جو ڈیبیٹ کرانے والا جدھر لے جانا چاہتا ہے ادھر ہی لیتا ہے۔ اس میں دو چار مسلم جو ہے وہ خریدے ہوئے لوگ جو ہے مولانا کو بیٹھاتے ہیں اور اپنی بات جو ہے کرواتے رہتے ہیں۔ اس سے بھی خطرناک سوشل میڈیا پہ چیزیں ہو رہی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کیریکٹر پہ بات ہوتی ہے، ان کی بیویوں سے تعلقات پہ بات ہوتی ہے، ان کے معاملات پہ بات ہوتی ہے، اور وہ حدیث کے ریفرنس سے بات کرتے ہیں۔ اور وہ حدیث کون کراس چیک کرے گا کہ عام آدمی کو وہ صلاحیت نہیں، اور لڑکیاں بیچاری وہ اس کے دھوکے میں آ جاتی ہیں کہ بتائیے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کام کیا، اس طرح کے کام معاملات تھا، اس طرح۔ تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اسلام کی جو ٹیچنگ ہے، جو ریئل ٹیچنگ ہے، اس کی طرف لوگوں کو لے کر آئیں، قرآن کی طرف لے کر کے آئیں، اور سنت کی جو چیزیں آتھینٹک ہے، حدیثوں کی جو چیزیں آتھینٹک ہے، اس کو اپنے بچوں کو بتائیں، صحیح حدیث بتائیں، اور اس کو صحیح کنٹیکسٹ میں بتائیں۔ ورنہ یہ سوشل میڈیا جو ہے جس طرح سے لڑکیوں کا دماغ خراب کر رہا ہے، یہ بہت ہی ایک طرح سے خطرناک رول پلے کرے گا، اور ہمارے لیے، آپ کے لیے سنبھلنا مشکل ہو جائے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔